अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, डॉक्टर मोहम्मद अली हमज़ा की जानिब से खुशामदीद। जुम्मे का रोज़ जुम्मतुल मुबारक हो आप सबको। और जुम्मे के रोज़ जो है एक अजब गहमा गहमी हमें अदालतों में, ख़ास तौर पे सुप्रीम कोर्ट में, और उसके अलावा बहुत सी ख़बरें हैं जो सियासत से रिलेटेड हैं। और सियासत ही आजकल पाकिस्तान का एक मसला इस लिहाज से बना हुआ है कि सियासी मसाइल ठीक होंगे तो कहते हैं कि मुआशी मसाइल भी ठीक होंगे। लेकिन खैर, मैं तो पर्सनली इस चीज़ को समझता हूँ कि रियासत की भलाई और रियासत की तरक्की के लिए ही सियासत होनी चाहिए। लेकिन अब वापस आते हैं, ख़बरें क्या क्या हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कि कौन कौन और छोड़ गया है इमरान खान साहब को। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को किस किस ने बाय बाय कह दिया आज के दिन, और जब वो बाय बाय कह रहे थे, खुदाफिज कह रहे थे, छोड़ रहे थे पीटीआई को, तो उनके चेहरे के तासुरात क्या थे। दूसरी बात हम करेंगे असद उमर साहब के हवाले से। असद उमर साहब जो है, उनके बारे में कल परसों की बात है कि उन्होंने अपनी जो स्पेशल पोजीशन है पार्टी में उससे मुस्ताफ़ी हो गए और एक आम रुकन की हैसियत से उन्होंने कहा मैं पीटीआई में रहूँगा। और ये फिर तासुर दिया जाने लगा कि चंद ही दिनों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बाकायदा तौर पे असद उमर साहब छोड़ देंगे। लेकिन ख़बर कुछ और है कि असद उमर साहब इमरान खान से राब्ते में हैं, और उस राब्ते का मकसद क्या है, ये बात भी आपसे करनी है। तीसरी बात जो हम करेंगे उसका ताल्लुक़ है शीरी मज़ारी साहिबा का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ जाना। और इसके ऊपर खैर एतज़ाज़ एहसन साहब और जितने पुराने सियासतदानों ने कहा कि बड़ी अजीब व गरीब सी सूरत हाल है जो बनी हुई है। लेकिन जो बात करने वाली है वो ये कि शीरी मज़ारी साहिबा के हवाले से ये कहा जाता है कि उन्होंने कोई वीडियो देख ली थी अपनी साहबजादी की, ईमान मज़ारी की, तो इस वजह से छोड़ना पड़ गया। ये मेरे ख्याल से हमारे किसी सीनियर जर्नलिस्ट ने एक बात कही, इसके ऊपर बात करेंगे। सो 3 चीज़ें हैं। सबसे पहली बात पे आते हैं, इमरान खान साहब को आज कौन छोड़ गया। आज जो 2 शख्सियात जिन्होंने खैरबाद कहा पीटीआई को, उसमें से पहली हैं मुसर्रत जमशेद चीमा और फिर उनके हस्बैंड जमशेद चीमा साहब। मैंने मुसर्रत बीबी का नाम इसलिए पहले लिया क्योंकि दर हकीकत वो पार्टी में ज़्यादा अहम पोजीशन पे थी और स्पोक्स पर्सन भी रही हैं, और जमशेद चीमा साहब यकीनन उनके साथ साथ थे और पार्टी में उनकी अपनी हैसियत थी। उन दोनों ने आज बैठ के कहा कि हम पार्टी छोड़ रहे हैं, और उनके जो चेहरे के तासुरात थे वो यकीनन अफसुर्दा थे। और मुसर्रत जमशेद चीमा साहब का एक जुमला जो है पीटीआई को खुदाफिज कहते हुए बड़ा ही इंपॉर्टेंट था। उन्होंने कहा कि हमारे बस में अगर होता, हमारे बस में होता कि हम किसी तरह वक्त को रिवर्स कर सकते तो हम 9 मई का दिन रिवर्स करते और वो तारीख दिन जो है उसको ना होने देते। खैर, वो क्या कहते हैं, अब पछताए क्या होत जब चिड़ियाँ चुग गई खेत। तो देयर इज़ नो यूज़ ऑफ क्राइंग ओवर स्पिल्ड मिल्क। उससे पहले यहाँ तक नौबत क्यों आई, उसमें ये जयद सारे कहाँ बैठे थे, क्योंकि मुसर्रत साहिबा जो हैं वो यकीनन खान साहब के करीब जो साथी हैं उनमें उनका अपशुमार होने लगा था। तो ये 2 जो मेन प्लेयर्स जो हैं वो गए हैं। और जो एक और ख़बर साथ आ रही है कि इब्रारुल हक साहब जो हैं वो भी, और मुराद राज साहब वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज या नहीं तो कल छोड़ जाएंगे। इब्रारुल हक साहब कहते हैं कि वो काफ़ी लोगों के साथ पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और उसमें 9 मई के वाक़े को कंडेम भी करेंगे और फिर पीटीआई को छोड़ेंगे। और मुराद राज साहब, आपको पता है, पंजाब में वो एजुकेशन के मिनिस्टर रहे, और पंजाब में वो जो कहते थे एक तालीम या एक करिकुला, एक निसाब, उसके ऊपर मुराद राज साहब बहुत ज़्यादा क्रेडिट लेते थे कि हमने बड़ा कुछ किया है। हकीकत ये है कि ऐसा कुछ खास हुआ नहीं। लेकिन ये दोनों भी बहुत ही अहम खिलाड़ी थे जो इमरान खान साहब की टीम के थे, पंजाब की सतह की बात करें या वफाक में बात करें। सो नाउ व्हाट्स गोइंग टू हैपन, अगले आने वाले दिनों में क्या होगा, क्योंकि शौकत तरीन साहब जो हैं उन्होंने भी अपनी एक पार्टी लॉन्च करने का इंदिया दे दिया है, और उन्होंने कहा कि ही विल बी द पैट्रन इन चीफ। इस बार शौकत तरीन साहब किसी पे इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे, बल्कि वो खुद पार्टी के पैट्रन इन चीफ होंगे। पार्टी क्या होगी, और कहते हैं कि उसमें बहुत से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो छोड़ के अरकान गए हैं वो उस पार्टी में शामिल होंगे। वो यकीनन मेजॉरिटी उन अफराद की होगी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से नाराज़ हो के सियासत से बाहर निकलने की या पार्टी को छोड़ने की जिन्होंने बात की वो ज्वाइन करेंगे शौकत तरीन साहब की नई पार्टी को। ये जाने का जो सिलसिला है ये चल रहा है। अब इसके 2 पहलू हैं इस बात को देखने के। एक पहलू ये है कि शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसमें सफाई हो रही है, और वाकई ही पीटीआई जो एक दावा लेके, खान साहब एक दावा लेके आए थे कि नई सियासत, नए चेहरे, नई क़यादत, जवानों को आगे लेके आना है। शायद ये जो आने जाने वाले लोग थे वो निकल जाएंगे तो शायद नई क़यादत आ जाएगी, और जब इलेक्शन होंगे अगर पीटीआई बैन नहीं होती, अगर इमरान खान साहब जो है वो डिस्क्वालीफाई नहीं होते, तो शायद पीटीआई के टिकट की वजह से नए चेहरे, शायद जवान चेहरे, शायद पढ़े लिखे चेहरे जिनकी बुनियादी जो सिफ्त है
وہ شاید روپیہ مال یا ڈائنیسٹک پالیٹکس نہ ہو، شاید وہ سامنے آ جائے۔ یہ ایک سائیڈ ہے اس سارے پروسیس کی کہ لوگ چھوڑ کے جا رہے ہیں، اسی پروسیس کی کہ لوگ چھوڑ کے جا رہے ہیں۔ اس کی دوسری سائیڈ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے، کیونکہ اس کے فارورڈ بلاکس بن رہے ہیں، ایک حقیقی پی ٹی آئی بن چکی ہے، اب اور چیزیں ہو رہی ہیں، تو اس کی وجہ سے پارٹی جو ہے اٹ سیلف ول لوز اٹس گراؤنڈ، کیونکہ شیٹر ہو جائے گی، فریکشنز میں بڑھ جائے گی، تو وہ جو قوت ہے جو ہم کہتے ہیں کہ شمال سے جنوب تک ایک وفاق کی علامت یہ پارٹی بن گئی تھی، وہ ختم ہو جائے گی۔ سو یہ دونوں معاملات جو ہیں یہ پیرالل ہیں۔ بنتا پھر کیا معاملہ ہے، ہوتا کیا، یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ لوگ چھوڑی جا رہے ہیں۔ مسرت جمشید چیمہ صاحبہ بہت ہی دبنگ انداز میں بات کرنے والی خاتون جو ہیں، آج ان کا چہرہ کافی اترا ہوا تھا، اور اس کی کیا وجہ تھی؟ شاید اداسی تھی کہ وہ پی ٹی آئی کو چھوڑ کے جا رہی ہیں، یا شاید غم تھا کہ کیوں کر 9 مئی کا دن آیا۔ دوسری بات جو ہے وہ اسد عمر صاحب سے تعلق رکھتی ہے، کیونکہ یہ بھی چیمو گوئیاں ہو رہی ہیں کہ وہ چھوڑ رہے ہیں پی ٹی آئی کو، لیکن خبریں کچھ اس طرح کی ہیں کہ اسد عمر صاحب عمران خان صاحب کے ساتھ رابطے میں ہیں، اور عمران خان صاحب اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان جو بھی ایک خلیج ہے، ایک غصے کی فضا ہے، اس کو ٹھنڈا کرنے میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں۔ اور کہنے والے کچھ لوگ کہتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں یہ جو غضب، خلیج، گرماہٹ، یہ حدت، یہ غصہ جو بیچ میں خان صاحب اور اسٹیبلشمنٹ کے ہے، یہ کچھ کم ہو جائے گا، شاید زائل ہو جائے، اور پھر رابطے واپس جڑ جائیں گے، اور چیزیں جو ہیں وہ دوبارہ الیکشن کی طرف آ جائیں گی۔ اگین اس میں اسد عمر صاحب کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ اپنا کردار ادا کریں گے، لیکن اس پوری کہانی میں ہمیں شاہ محمود قریشی کیا کردار ادا کریں گے یہ ابھی نظر نہیں آ رہا۔ کیا وہ مائنس عمران خان کا انتظار کر رہے ہیں؟ کیونکہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ پی ٹی آئی جو اس وقت پی ٹی آئی ہے بنیادی طور پہ، اس میں خان صاحب کے بعد اگر کوئی قیادت نظر آتی ہے تو وہ شاہ محمود قریشی صاحب کی شکل میں نظر آتی ہے، لیکن ان کی فی الحال کوئی ایسی بات کہ جس سے یہ تاثر آئے اور یہ خبر ہم تک پہنچے کہ جی وہ اب معاملات کو ٹھیک کرنے میں اپنا پازیٹیو کردار، کنسٹرکٹیو کردار ادا کر رہے ہیں، ایسی کوئی خبر نہیں ہے۔ لیکن اسد عمر صاحب کے بارے میں ہے، کیونکہ اسد عمر صاحب جو ہیں وہ ہی از ویل لنکڈ اینڈ ہی از گوئنگ ٹو پلے ہز رول ٹو یہ جتنا ہائپ بنی ہوئی ہے ریلیشنز کے درمیان، ڈسٹرکٹیو ہائپ، اس کو کول ڈاؤن کرنے میں اپنا کردار ادا کریں گے۔ سو دیکھتے ہیں وہ ایسا کچھ کر پاتے ہیں یا نہیں۔ تیسری بات جو ہے وہ شیریں مزاری صاحبہ کے بارے میں ہے۔ شیریں مزاری صاحبہ نے پاکستان تحریک انصاف چھوڑ دی، اور ساتھ کہا میں نے سیاست بھی چھوڑ دی۔ اور پھر ہمارے چند سینئر صحافیوں نے کہا کہ جی ان کو بھی کچھ ویڈیوز دکھا دی گئی تھی۔ اچھا، پہلی بات تو یہ ہے کہ جب یہ آپ دعویٰ کر دیتے ہیں کہ ان کو ویڈیوز دکھا دی گئی تھی، تو آپ یقیناً اپنے کسی ایک ادارے کو بدنام کرنے اور اس ادارے کے بارے میں ایسی معلومات جو ہیں پھیلا رہے ہیں جن کے بارے میں ایکچولی آپ کے پاس بھی ثبوت نہیں ہے۔ کیونکہ شیریں مزاری صاحبہ نے کہا جاتے ہوئے کہ میں نے جب اپنی بچی کی ویڈیو دیکھی تو میں نے سوچ لیا کہ میں چھوڑ دوں گی سیاست، تو بعد میں پتہ چلا کہ انہوں نے اپنی بچی جو ان کی ایمان مزاری ہیں ان کی روتے ہوئے کی ویڈیو دیکھی کہ وہ رو رہی تھیں، بلک بلک کے رو رہی تھیں کہ میری ماں کے ساتھ اس عمر میں کیا ہو رہا ہے، وہ یہاں سے وہاں لے جائی جا رہی ہیں، پھر چھٹتی ہیں تو پھر پکڑی جاتی ہیں۔ اس دکھ، درد اور وہ جو تکلیف ہے ماں کو ہوتے ہوئے اپنے سامنے دیکھ رہی ہیں، اس سے وہ رو رہی تھیں، اور وہ روتے ہوئے کی ویڈیو جب شیریں مزاری صاحبہ نے دیکھی تو انہوں نے کہا کہ اب میں اپنی بیٹی کی خاطر میرے خیال سے سیاست چھوڑ دوں، تاکہ میری بیٹی جو ہے اس تکلیف اور اس پریشانی اور یہ جو ماں سے اس کا تعلق ہے اس کی بنا پہ جو سے تکلیف گزر رہی ہے اس کے دل پہ، وہ میری وجہ سے نہ گزرے۔ تو شیریں مزاری صاحبہ نے کہا میں سیاست چھوڑ دوں گی۔ سو دیٹ واز دا ویڈیو جو شیریں مزاری صاحبہ نے اپنی بیٹی کی دیکھی اور انہوں نے فیصلہ کیا سیاست چھوڑ دیں گے۔ سو اٹ واز ناٹ اباؤٹ کہ ان کو کوئی ایسی ویڈیو دکھا دی گئی جو بہت ہی غلط تھی اور پھر یہ اور پھر وہ۔ سو مینی ٹائمز آئی تھنک اٹس بین اسٹیبلشڈ کہ ہمارے بڑے بڑے جید اور سینئر صحافی جو ہیں وہ تصدیق کی بجائے صرف معاملات میں کہتے ہیں نا چورن بیچنے کے لیے، یہ میڈیا میں ایک ورڈ استعمال ہوتا ہے، چورن بیچنے کے لیے کچھ بھی کہہ جاتے ہیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ویلاگ کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔